कल के एहतजाज की स्ट्रैटेजी क्या है, क्योंकि अभी तक जो हम देख रहे हैं वो आप लोग डिजिटल मीडिया पर नौजवानों को फोकस किए हुए हैं, उनसे आप ये कह रहे हैं कि वो बाहर निकलें, एहतजाज करें। देखिए, हम आवाम की बात कर रहे हैं और आम आदमी का जो हक है उसके लिए लड़ रहे हैं। और इस वक्त आपने खुद देखा कि बैनुल अक़वामी मार्केट में जब तेल की कीमत बढ़ती है तो हुकूमत कोई लम्हा ज़ाया किए बगैर कीमतों में इजाफे का ऐलान करती है और अपने आप को जस्टिफाई करती है कि चूंकि आलमी मार्केट में ऐसा हुआ। तो हम ये पूछना चाहते हैं कि अगर उन्हीं आलमी मार्केट में कीमतों में कमी आती है तो फिर हुकूमत अपने फैसले वापस क्यों नहीं लेती, फिर मराहत और रिलीफ आवाम को क्यों नहीं मिलती। तो हम दलील की बुनियाद पर बात करते हैं। फिर यह कि जिस कीमत पर हमारी हुकूमत बाहर से तेल लाती है, खरीदती है, तो फिर इस पर एक लोकल लीवी टैक्स लगाकर फिर अवाम का जो सांस लेने के लिए गला है उसको और दबाती है। तो जमात इस्लामी ने इसलिए कल कराची से लेकर चतराल तक और पूरे मुल्क के कोने कोने में, शहर शहर, करिया करिया, बस्ती बस्ती, छोटे और बड़े शहरों में, चौकों में, हर जगह आवाम से यही अपील की है कि बाहर निकले और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर ले। इसलिए खामोशी जो है ये अपने ऊपर होने वाले जुल्म पर रजामंदी है। तो सिराज साहब, बाहर निकलें तो कहाँ एहतजाज करें? ये एहतजाज सड़कों पर हो रहा होगा, फिर हम जैसे आम लोग जो हैं, आवाम जो हैं, वो फिर परेशान हो रहे होंगे। हुकूमत से बात करेंगे तो वो कहेंगे कि देखें 85% जो पेट्रोल आ रहा है पाकिस्तान में वो बाहर से आ रहा है। तो जब आलमी मंडी में पेट्रोल महंगा हो और फिर IMF की सख्त शराइत भी हों तो हम क्या करें? सर, उनकी तरफ से तो मौक़िफ़ ये आता है ना, लेवी वाली बात आपकी बिल्कुल बजा है, लेकिन IMF की भी तो कुछ शराइत हैं, कर्जा लेते हैं हम तो बात तो मानना पड़ेगी उनकी। देखिए, IMF के तो और भी बहुत सारी शराइत है। IMF का ये भी शर्त है कि करप्शन खत्म करूं। IMF का ये भी शर्त है कि गैर तरक्याती अखराजात कम करूं। IMF का ये शर्त है कि जागीरदारों पर टैक्स लगाओ। IMF का ये भी शर्त है कि अपने महकमों में कमी करो। तो जहां अवाम के फायदे के लिए अगर IMF का कोई शर्त है तो फिर तो हुकूमत मानती नहीं है कि तो हमारी मजबूरी है। लेकिन जहां आसानी के साथ अवाम को गले से पकड़ कर दबाने का मरहला आता है तो यहाँ फिर हुकूमत बिल्कुल रेडी होती है। तो इसलिए अवाम के सामने अगर उन तमाम शराइत को रखा जाए तो IMF के 100% शराइत सिर्फ कीमतों में इजाफे का नहीं है, उसमें हुक्मरानों के लिए भी बहुत सारी चीजें मौजूद है। मैं हैरान हूँ कि हुक्मरान उस पर क्यों अमल नहीं करती जो शराइत। तो आप हुक्मरानों के खिलाफ कोई बेहतर इत्तेहाद बनाए ना सिराजुल हक साहब। जो आपका मुतालबा है वो बहुत सारी और भी अपोजिशन जमातों का मुतालबा है, लेकिन वजह क्या है कि आप में दीगर अपोजिशन जमातों में इत्तेफाक नहीं हो पाता? इत्तेफाक हो जाए तो शायद चीज़ें ज़्यादा बेहतर अंदाज में तेज़ी से आगे बढ़ सकें। हाँ, देखिए सिस्टर, हम तो इसम्बली में नहीं है। इसम्बली में जो लोग मौजूद है इस वक्त, आपने अभी देखा ना कि खैबर पख्तूनख्वा की इसम्बली में किस तरह अपोजिशन और हुक्मरान जमात ने उस वक्त इत्तेफाक किया जब अपने फायदे की बात थी, मराहत का बिल आया जी। और मराहत का वो बिल जिसको देखकर सुनकर खुद आम आदमी हैरान हो गया कि इस तरह के मराहत को अगर आप लोग सिर्फ असम्बली के मेंबरान के लिए मांगते हैं तो इसका बोझ किस पर आएगा? जाहिर है उसका बोझ फिर अवाम पर आएगा, अवाम पर मजीद टैक्सेस लगेंगे। जितना जितना आपके MPAs और MNAs मराहत में इजाफा करते हैं उतना ही अवाम पर बोझ में इजाफा होता है। तो इन पार्टियों से आप क्या तवक्को रखते हैं? वो अगर मराहत पर एक हो जाते हैं बाकी हर चीज पर इसके खिलाफ है। ठीक है, आपको उनसे कोई तवक्को नहीं है अच्छाई की तरफ से? जो कुछ कर सकती है करने की कोशिश कर रही है। अच्छा, तो सर ये जो जमात इस्लामी आपकी जमात डिजिटल मीडिया पर धरनों की बात कर रही है, अगर इस बारे में सिराजुल हक साहब आप थोड़ी सी वजाहत दे सकें, ये धरने कहाँ दिए जाएंगे, कब दिए जाएंगे, दौरानिया क्या होगा? कि अगर कल बहुत बड़ी तादाद में लोग निकल आते हैं आपकी अपील पर तो ये जो एहतजाज होगा ये धरनों में तब्दील हो सकता है?
دیکھیے ہر چیز کا امکان موجود ہے. اگر عوام بیدار ہو جاتے ہیں تو جماعت اسلامی تو لیڈ کرنے کے لیے بالکل تیار ہے. اگر عوام ساتھ دیتے ہیں تو ہم ہر قربانی دینے کے لیے بالکل سر بکف ہے. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ عوام بھی یہی چاہتے ہیں کہ صرف ٹی وی اسکرین پر ہم دیکھیں کہ کس نے ہمارے لیے کیا کیا. اس لیے ہم اپیل کر رہے ہیں کہ چند قدم اٹھا کر گاڑی لے کر آپ باہر بھی نکلے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کریں. اچھا سر، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جماعت اسلامی اس وقت عوامی ایشوز پر فوکس کیے ہوئے ہے، اور آپ نے اپنی گفتگو میں بھی یہی فرمایا. لیکن سر، راولپنڈی میں آپ نے بجلی کی قیمتوں پر دھرنا دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، اور جس روز حکومت سے مذاکرات کے بعد آپ اٹھے تھے اسی رات نیپرا نے بجلی پھر سے مہنگی کر دی تھی. تو یہی تو مسئلہ ہے کہ حکومت جو کہتی ہے وہ کرتی نہیں ہے، وعدہ کرتی ہے تو پورا نہیں کرتی. منشور جو خود ان کا اپنا تھا الیکشن سے قبل آپ اٹھا کر دیکھیں مسلم لیگ کا، پیپل پارٹی کا، اب وہ منشور ان کو یاد دلانے کی ہم کوشش تو کرتے ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں کسی اور نے کہا ہوگا، جنات نے کہا ہوگا، ہم نے تو نہیں کہا ہے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک عوام میں بیداری نہ ہو، عوام سڑکوں پر نہیں آتے، تو یہ ایسے ہی حکمران ہے کہ یعنی مغرب میں اگر ایک منٹ آدمی خاموشی اختیار کرے تو جناب پورا میڈیا اس کا ساتھ دیتا ہے کہ لوگوں نے خاموشی اختیار کی ایک منٹ کے لیے. لیکن یہاں تو جب تک آپ سڑکوں پر نہیں آتے ہیں، احتجاج نہیں کرتے ہیں، دھرنے نہیں دیتے ہیں، لانگ مارچ نہیں کرتے ہیں، تو حکمران ٹس سے مس نہیں ہوتے. نہیں، لیکن آپ کی جماعت پر بہت معذرت کے ساتھ سراج الحق صاحب یہ الزام بھی لگتا ہے کہ جو احتجاج آپ کرتے ہیں یہ نورا کشتی جیسے ہوتے ہیں، اسی لیے آپ کو اجازت بھی مل جاتی ہے، جبکہ ادھر جو پی ٹی آئی ہے وہاں ان کے اگر 4 لوگ شربت پینے کے لیے بھی کہیں پر اکٹھے ہو جائیں تو پولیس انہیں پکڑ کر لے جاتی ہے. تو آپ کو بہت ایزیلی احتجاج اس لیے کرنے دیا جاتا ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ کرنا تو کچھ ہے نہیں، بس یہ احتجاج کریں گے واپس چلے جائیں گے. دیکھیے سسٹر، ہم تو پی ٹی آئی کے لیے بھی حق مانگتے ہیں کہ ان کو بھی احتجاج کرنے دیا جائے، ان کو بھی دھرنے دینے کی اجازت دی جائے، جلوس کرنے دیا جائے، مارچز کرنے دیا جائے. ہم تو ہمیشہ ان کے احتجاج میں ان کا ساتھ دیتے ہیں کہ ان کو یہ حق دیا جائے جو آئین نے دیا ہے. لیکن ان کو یہ حق نہیں ملتا نا سر، آپ کو مل جاتا ہے. سسٹر میں یہ عرض کروں، اگر ان کو اجازت نہیں ملتا ہے تو حکومت ظلم کرتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ وہ باہر نہیں نکل سکتے تو ہم بھی نہ نکلے، ہم بھی بات نہ کریں، ہم بھی احتجاج نہ کریں. جتنا گنجائش موجود ہے ہم اس گنجائش کو تو عوام کے لیے استعمال کریں نا. تو سراج الحق صاحب، ہم یہ سمجھیں کہ کل جو احتجاج ہونے جا رہا ہے اس کے بعد احتجاج کی ایک سیریز شروع ہوگی، یا بس کل احتجاج ہوگا اینڈ دیٹس اٹ؟ نہیں، یہ بہت لمبا احتجاج ہوگا، لامتناہی سلسلہ ہوگا جب تک مطالبات منظور نہیں ہوتے. اس لیے کہ جب تک حکومت اپنی روش سے باز نہیں آتی ہے اور مہنگائی اور قیمتوں میں اضافہ واپس نہیں لیتی تو ہم بھی اپنے اس احتجاج کو ایسا ہی جاری رکھیں گے، کبھی جلسے کی صورت میں، کبھی دھرنے کی صورت میں، کبھی پریس کانفرنس کی صورت میں، کبھی موٹر سائیکلوں کو سڑک پر رکھ کر بند کرنے کی صورت میں، اور بے شمار سب طریقے ہیں. ہم نے سوچا انشاءاللہ وقت آنے پر جماعت اسلامی آپ کو وہ تمام چیزیں دکھائے گی جو جماعت نے فیصلہ کیا ہے.